صلوات پڑھیں محمد والے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین بارئ الخلائق اجمعین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد فإنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. غروب ہو گیا عزادارو 10ویں محرم کا سورج. اجڑ گیا نبی کا گھرانہ. ان ظالموں کے ہاتھوں جو خود کو نبی کا امتی کہتے تھے. وہ حسین جس کو زہرا نے چکیاں پیس کر پالا تھا. وہ حسین جو دوش نبی پر سوار ہوتا تھا. آج اس کا بدن گھوڑوں کے سموں کے نیچے پامال کربلا کی ریت پر پڑا ہے. ابھی زیادہ دیر نہیں گزری سکینہ کو یتیم ہوئے. ابھی زیادہ دیر نہیں گزری منظر آنکھوں میں تازہ ہے بی بی زینب کے کہ کیسے چند قدم کے فاصلے پر بھائی کو ذبح ہوتی دیکھ رہی تھی. ابھی زیادہ دیر نہیں بھائی آخری مرتبہ الوداع کرنے آیا تھا. زینب میرا سفر ختم ہونے والا ہے، آپ کا سفر شروع ہونے والا ہے. زینب میرے بعد میری ساری امانتوں کی محافظ آپ ہیں، میرے سجاد کی حفاظت کرنا. بہت بڑی ذمہ داری دے کر گئے بی بی زینب کو امام حسین. عزادارو عصر عاشور جب حسین وعدہ نبھا چکے اور گھوڑے سے زمین پر آئے، جملہ عرض کروں آپ کی خدمت میں. خدا جانے کیا دشمنی تھی نبی کے خاندان سے. جب حسین کو بڑے ظلم سے ذبح کر دیا، اس کے بعد کیا دیکھا چشم فلک نے؟ کچھ لوگ آئے اور کہتے ہیں حسین کو لوٹو. آپ نے سنا مقاتل نے لکھا جب حسین مقتل جانے کے لیے تیار ہو رہے تھے، بی بی زینب سے کہا تھا میری بہن کوئی پرانا لباس لے آؤ. میں نہیں چاہتا کہ یہ لعین مجھے قتل کرنے کے بعد میرا لباس لوٹ لے. لیکن عزادارو حسین جب شہید ہوئے، مقاتل میں لکھا ہے چند لعین آئے. ایک لعین نے امامے پر ہاتھ ڈالا، ایک نے قمیض پر ہاتھ ڈالا. بس ایک لعین نے ظلم کیا، آپ سن نہ سکیں گے. حسین کی انگشت میں ایک انگوٹھی تھی. اس لعین نے کوشش کی کہ انگوٹھی کو اتارے، انگوٹھی نہ اتری. جب کوشش کے باوجود انگوٹھی نہ اتری، اس ظالم نے خنجر نکالا، حسین کی انگشت کو ہاتھ سے جدا کر دیا.
अल्लाह। शाम गरीबा दाखिल हुई, जरा अपने दिलों को ले चले करबला के मैदान में इस वक्त क्या हो रहा था। अज़ादारों, जनाब ज़ैनब कभी बच्चों को संभाल रही है, कभी सैयद सज्जाद को संभाल रही है, कभी बीबियों को दिलासा देती है। ऐसी सूरत हाल में अचानक बीबी फिजा दौड़ती हुई आई, कहने लगी बीबी ज़ैनब गजब हो गया, एक लाइन ऐलान कर रहा है कि लाशों को पामाल किया जाए, घोड़ों की नालबंदी की जा रही है। अज़ादारों, आप सुनेंगे कितना सितम हुआ, आले रसूल कैसे बेसहारा रह गए जब घोड़े लाशों को पामाल करने के लिए तैयार हुए। जनाब हबीब के कबीले वाले आ गए, इब्ने साद हबीब के लाशे को पामाल नहीं करने देंगे। हुर के साथी आ गए, खबरदार हुर की लाश पामाल नहीं होगी। इब्ने साद ने कहा दोनों लाशें हटा लो। अज़ादारों, लेकिन नबी के खानदान की हिमायत करने वाला कोई ना आया। घोड़ों को हुक्म दिया गया, इधर से घोड़े उधर दौड़ने लगे, उधर के घोड़े इधर दौड़ने लगे। मेरे मौला हुसैन के सीने की हड्डियां दुश्त की हड्डियों से अजरुकुम अलल्लाह, अजरुकुम अलल्लाह। ये मरहला जुल्म तमाम हुआ, लेकिन अभी मजालिम ख़त्म नहीं हुए, मजालिम ख़त्म नहीं हुए। ये सब करने के बाद जब रात हो गई, इब्ने साद अचानक आया साथियों के साथ, सिपाहियों के साथ, बीबियों के खैमों के पास और कहता है बीबियों खैमों से बाहर निकल आओ। बीबी ज़ैनब ने जवाब दिया हम नहीं निकलेगी, शर्म कर, हम नबी की बेटियां हैं। इब्ने साद कहता है कोई रास्ता नहीं, कोई चारा नहीं, आप लोगों को कैदी बनाना है, आपको बाहर निकलना पड़ेगा। अल्फाज की तकरार हुई। अज़ादारों, जब बीबियां ना निकली, इसलिए इनने जुल्म किया, अपने सिपाहियों से कहा खैमों को आग लगा दो। खैमों को आग लगी। बीबी ज़ैनब ने सैयद सज्जाद से वो सवाल किया, आप इमाम वक्त हैं, बताइए खैमों में जलकर मर जाए या खैमों से बाहर निकले। मेरे मौला सज्जाद ने फरमाया अलैकुन्ना बिल फरार, फुफी अम्मा खैमों से बाहर निकलिए। अज़ादारों, अब क्या मंजर हुआ, बीबियां खैमों से निकलने लगी, मासूम बच्चे खैमों से निकलने लगे। अब क्या हुआ, कहीं तमाचे पड़ने लगे, कहीं बालियां चिरने लगी। अज़ादारों, मकातिल में बयान किया गया है कई बच्चे सिपाहियों के पांव के नीचे रोने गए, शहीद हो गए। आतिका नामी जनाब मुस्लिम की 7 साला बच्ची सिपाहियों के कदमों में खो दी गई, शहादत के मकाम पर फायज हुई। एक रावी कहता है कि मैंने एक जलते हुए खेमे को देखा कि एक दराज कद खातून बीबी बाहर खड़ी है, कभी बेबसी के आलम में दाएं देखती है, कभी बाएं देखती है, कभी अपने हाथों पर हाथों को मारती है, खेमे में दाखिल होना चाहती है लेकिन शोले भड़कते हैं। मैं करीब गया, मैंने कहा बीबी ये खेमा तो जल रहा है, यहाँ से दूर हो जाइए। बीबी कहती है मैं कैसे दूर हो जाऊं, हमारा एक बीमार इस खेमे के अंदर है, उसको छोड़कर मैं नहीं जा सकती। अज़ादारों, ये कहता है अचानक बीबी ने हौसले जमा किए और जलते हुए खेमे के अंदर दाखिल हुई। अब जब बाहर निकली, पुश्त पर एक बीमार को लादा है और बचाकर खेमे से अजरुकुम अलल्लाह, अजरुकुम अलल्लाह। परवरदिगार हुसैन की माँ की शिफात आपको नसीब फरमाए।
परवरदिगार इमाम ज़माना के हकीकी सिपाहियों में आपको शुमार फरमाए। जरा जोड़ो अपने दिलों को हुसैन के दिल के साथ। आज़ादारो, अब क्या मरहला आया जब खैमों पर यलगार हुई। एक सैयद ज़ादी बयान करती हैं, बीबी बयान करती हैं आले पैगंबर में से कि जब मैं अपने खैमे से निकल कर जान बचाने के लिए भागी, एक लईन मेरे पीछे पीछे नेज़ा लेकर आया। उसने मेरे दोनों शानों के दरमियान ऐसे सितम से नेज़ा मारा कि मैं मुंह के बल जमीन पर गिर पड़ी। अब उस लईन ने मेरी चादर पर हाथ डाला, मेरे कानों से बालियां खींची, ऐसा खून निकला मेरे कानों से कि मेरे चेहरे पर आ गया। मैं गश खा कर गिर पड़ी। जब होश आया तो मैंने देखा बीबी ज़ैनब मुझे उठाने की कोशिश कर रही है। अपने सर पे हाथ मारा तो देखा सर पे चादर नहीं। मैंने बीबी ज़ैनब से कहा, बीबी बगैर चादर के शर्म आती है, आपके पास कोई मखना है, कोई चादर है तो मेरे सर पे डाल दीजिए। बीबी कहती है, मैं अली की बेटी ने मुझे जवाब दिया, जरा नजरें उठा के देखो, मेरी हालत भी तुम जैसी है, मेरे सर पर से भी चादर उतर चुकी। मकातिल बयान करते हैं, एक सिपाही कहता है कि मैंने देखा एक बच्ची सहमी हुई सहरा में दौड़ी चली जाती है। मैं उस बच्ची को दिलासा देने के लिए आगे बढ़ा। बच्ची समझी कि कोई सितम करने के लिए आ रहा है। मैं थोड़ा तेज हुआ, बच्ची और तेज दौड़ने लगी। जब मैं करीब पहुंच गया और बच्ची ने समझा कि ये मुझ तक पहुंच गया है तो सहम कर रुक गई। बेबसी से मेरी तरफ देख के कहती है, मैं नबी के खानदान की बेटी हूँ, तू मुसलमान है? मैंने कहा, हाँ बीबी मैं मुसलमान हूँ। मुझे कहने लगी, तूने कुरान पढ़ा है? कुरान का तो हया करो। कुरान में अल्लाह कहता है, फअम्मल यतीम फला तकहर, यतीम के साथ बुरा सलूक ना करो। मैं अभी अभी यतीम हुई हूँ, मुझ पे रहम करो। अज़ादारो, अजरुकुम अलल्लाह, अजरुकुम अलल्लाह। बीबी ज़ैनब अमानतें संभाल रही हैं हुसैन की। देखा कि एक अमानत मौजूद नहीं। हुसैन की 4 साला सकीना, जिसको बाबा के सीने के बगैर नींद ना आती थी। नींद आएगी जो आपकी बू पाऊंगी बाबा, मैं रात को मकतल में चली आऊंगी बाबा। अज़ादारो, शायद जब बीबी को अपने बाबा का सीना ना मिला, बच्ची रोती हुई खैमों से निकल गई। बीबी ज़ैनब उम्मे कलसूम ने संभाला तो देखा सकीना नजर नहीं आती। अज़ादारो, अब अली की बेटी चली सकीना को ढूंढने के लिए। ढूंढा इधर उधर, सकीना दिखाई नहीं देती। कभी फुरात के पास आई, भैया अब्बास सकीना इधर तो नहीं आई, जवाब न मिला। कभी अभी अली अकबर की लाश पर आई, जवाब न मिला। सकीना दिखाई नहीं देती, जंगल में ढूंढती फिरती है। एक शख्स को देखा, उससे सवाल किया, है शेख तूने एक 4 साला बच्ची को तो इधर नहीं देखा? उसने कहा, देखा तो नहीं, लेकिन जिधर से आ रहा हूं एक बच्ची के रोने की आवाज आ रही थी। बीबी ज़ैनब उस तरफ को चली। अब जो देखा तो एक ऐसी लाश कि जिस पर सर मौजूद नहीं, एक नन्ही सी बच्ची सीने से लिपट कर सो रही है। अज़ादारो, बीबी ज़ैनब करीब पहुंची, देखा बीबी सकीना है, अपने बाबा की लाश पर रोते रोते सो गई है। बीबी ने बीबी सकीना को उठाया, सवाल किया, आप अपने बाबा तक कैसे पहुंची? बीबी सकीना कहती है, कुछ नहीं मालूम, मुझे जब बाबा की याद आई मैं निकल पड़ी खेमों से, जले हुए खेमों से निकल पड़ी, बयाबान में भटकती फिरती थी, बाबा बाबा पुकार रही थी। अचानक यहाँ से आवाज आई, इलैया इलैया या बुरैया, और मेरी बेटी सकीना, और मेरी यतीम सकीना, इधर आजा बाबा की आगोश में।
بی بی زینب لے کر چلی سکینہ کو خیموں کی طرف. اب جو دیکھا تو دو اور بچے خیموں میں دکھائی نہیں دیتے. سکینہ کو بی بی فضہ کے سپرد کیا. فضہ اسے سنبھالیے. دونوں بہنیں جنگل میں نکلی ان دونوں بچوں کو ڈھونڈنے کے لیے. ڈھونڈتے ڈھونڈتے عزادارو ایک کھجور کے درخت کے پاس آئی. دیکھا اس کے تنے کے نیچے یہ دونوں معصوم ایک دوسرے کے گلے میں باہیں ڈال کر سو رہے ہیں. بیویوں نے سمجھا بچے مل گئے. اب بچوں کو جو اٹھانے کے لیے ہلایا تو جسم سرد ہو چکے تھے. خدا جانے کب سے پیاس کو برداشت نہ کر سکے اور اس دنیا سے چلے گئے. اجرکم علی اللہ. بس میں آخری جملہ بولوں مجلس تمام کروں. عزادارو جب یہ سارے ستم ہو چکے تو کچھ سپاہی آئے ابن سعد کے پاس. رات کافی گزر چکی. ابن سعد لئین سے کہتے ہیں ابن سعد اب کوئی اور ظلم نہیں رہ گیا جو ہم نے ان پر نہ کیا ہو. ذرا اگر اجازت دے تو اب ہم ان پیاسوں کو کچھ پانی پلا دیں. یہ لئین خاموش رہا. سپاہیوں نے سمجھا اجازت مل گئی. یہ دریا کنارے آئے کچھ مشکیزیں بھرے اور بھر کر بیویوں کے جلے ہوئے خیموں کی طرف چلے. جناب علی کی بیٹی زینب حفاظت کر رہی ہے خیموں کی. بہت تھکی ہوئی ہے بی بی زینب. بدن بھی تھکا ہوا دل بھی تھکا ہوا. زخموں سے چور دل ہے لیکن حفاظت کر رہی ہے. اب جو دیکھا کہ مشعلیں قریب آ رہی ہیں بی بی سمجھی شاید پھر کوئی ستم ہونے لگا ہے. سپاہی قریب آئے. بی بی نے کہا وہی رک جاؤ خبردار آگے نہ آنا. تم جانتے نہیں میں علی کی بیٹی ہوں. خیموں کے قریب مت آنا. سب ستم تو ڈھا چکے سب کچھ تو لوٹ چکے اور اگر پھر بھی سمجھتے ہو کہ کچھ بچ گیا ہے تو تھوڑا صبر کرو. ہم رات کو کہیں نہیں جائیں گے ان بچوں کو لے کر. اگر پھر بھی لوٹنا ہے تو صبح ہونے کے بعد لوٹ لینا. بی بی کے یہ جملے سنے تو ایک شخص کہتا ہے بی بی ہم لوٹنے نہیں آئے. ہم ان پیاسے بچوں کے لیے کچھ پانی لے کر آئے ہیں. عزاداروں پانی کا نام سنا بی بی خاموش ہو گئی. کچھ کوزے لائے گئے. کوزوں میں پانی بھرا گیا. بس یہ جملہ سنیے گا. جب پانی کو کوزوں میں بھرا گیا اب بیویوں نے کہا سب سے پہلے چھوٹے بچوں کو پانی پلایا جائے. جب چھوٹے بچوں کا ذکر آیا بی بی زینب نے کوزے میں پانی بھرا جہاں سکینہ سو رہی تھی. پانی لے کر وہاں پہنچی. اب جو سوتی سکینہ کو اٹھایا بچی گھبرا کے کہتی ہے کیا کہتی ہے جب بی بی نے کہا نا پوچھا کیا ہوا پھپھی اماں کہنے لگی سکینہ پانی آ گیا ہے. اب جو پانی کا نام سنا بچی سمجھی شاید چچا عباس آ گئے. کہتی ہے پھپھی اماں پانی آیا ہے کیا میرے چچا عباس پانی لائے ہیں. بی بی زینب نے فرمایا نہیں بیٹی آپ کے چچا تو سو گئے فرات کے کنارے سو رہے ہیں. بس آپ کے لیے کسی طرح پانی پہنچا ہے. فرمایا دوسرے بچوں کو پلائیے. بی بی کہتی ہے نہیں سکینہ آپ سب سے چھوٹی ہیں. ہم نے فیصلہ کیا ہے سب سے چھوٹی بچی کو پہلے پانی پلایا جائے. سب سے کم سن کو پہلے پانی پلایا جائے. سنو گے عزاداروں میرا آخری جملہ ہے. مجلس تمام کر دی میں نے جب یہ کہا نا کہ سب سے چھوٹے کو پہلے پلانا ہے. عزاداروں سکینہ اٹھی کوزے کو ہاتھ میں پکڑا اور اچانک اس طرف دوڑنے لگی جس طرف علی اصغر کی قبر تھی. سکینہ کہاں جاتی ہو؟ پھپھی اماں آپ نے کہا سب سے چھوٹے کو پہلے پانی پلانا ہے. میرا علی اصغر پیاسا تھا بابا پانی لینے کے لیے گئے تھے ظالموں نے تیر چلا دیا تھا. پہلے اصغر کو پانی پلاؤں گی پھر سکینہ پانی پیے گی. الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین.